नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आज आपको वो वाहिद नुस्खा जो कि अगर आप बाहर से खरीदें तो कम व बेश आपको 20 से 25 हज़ार रुपए में ये नुस्खा, जो बाहर हकीम बैठे हैं वो आपको ये नुस्खा देंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं वो नुस्खा जो तकरीबन, चूंकि वीडियो के इन्वान में भी मैंने शाया किया है, नफ्स की हर बीमारी का इलाज सिर्फ इस एक नुस्खा में। तो जी हाँ नाज़रीन, आज की ये वीडियो बहुत ही खास है, खास उन अफराद के लिए जिनको नामर्दी का शिकार हैं, जिनके नफ्स में सख्ती नहीं है, जिनके नफ्स में टेढ़ापन है, मुश्तनी बहुत ज्यादा की हो, जिस मर्द ने उसका नफ्स ढीला पड़ गया हो, उसमें तंदी ना हो, नफ्स की जड़ का पतला होना, नफ्स की मोटाई ना होना। चूंकि लंबाई के लिए मजीद नुस्खा जात जो हैं वो मौजूद हैं, ये सिर्फ नफ्स को ताकतवर मजबूत बनाने के लिए ये नुस्खा है, यानी कि ना मर्द को मर्द बनाने के लिए ये नुस्खा आज आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। इसमें थोड़े अज्जा ज्यादा हैं, यानी एक दो चीजों से तैयार नहीं है, थोड़ा सा इसमें अज्जा जो हैं वो ज्यादा हैं, लेकिन ये अज्जा आपको तकरीबन हर पंसार स्टोर से मिल जाएंगे, तैयार भी मिलेंगे। और अगर आप खुद से तैयार करना चाहते हो तो वो ज्यादा अमल जो है वो तरद्दुद वाला हो जाएगा, इसलिए आपको वो नुस्खे बता रहा हूँ जो तैयार शुदा चीजें मिल जाती हैं। तो नाज़रीन, मजलूब जितने भी अफराद इस वीडियो को सुन रहे हैं, अगर उनके नफ्स में ढीलापन है, उनके नफ्स में टेढ़ापन है, झुकाव है, सख्ती नहीं है, नफ्स दखूल से पहले ही गिर जाता है, ढीलापन है, उसमें इंतशार की कमी है, इन जुमला तमाम अमराज का इलाज जो है आज इस एक वीडियो नुस्खा में मौजूद है, जो मैं आपको आगे चल के बताने लगा हूँ। अज्जा के बारे में भी बताऊंगा, जो अज्जा इसमें इस्तेमाल किए गए हैं, उसके बाद तैयारी बताऊंगा और उसके बाद इस्तेमाल। तो बफज़ले ताला तकरीबन हर बीमारी का जो इलाज है वो इस नुस्खा में मौजूद है और तमाम बीमारियां जो हैं वो ज़ाइल हो जाएंगी। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं वीडियो के अगले हिस्से की जानिब, जिसमें मैं आपको ये अज्जा बताता हूँ। तमाम व्यूअर्स से गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल सुनिएगा, इसकी तैयारी हो, इस्तेमाल, ताकि आपको आसानी हो बनाने में और इस्तेमाल करने में। कोई इसमें मुश्किल चीज नहीं है, ना ही आपको कुछ जलाना गलाना कुछ भी नहीं करना, सिर्फ जो तैयारी मैं बता रहा हूँ निहायत ही आसान तैयारी है। चूंकि चैनल पे जितने भी नुस्खा जात अपलोड किए जाते हैं, कोशिश यही की जाती है कि अपने व्यूअर्स का ख्याल रखा जाए ताकि उनको मुश्किलात ना हो। चूंकि शुरू में चैनल के जब बनाया गया, आगाज हुआ, तो इसमें मैंने काफी मजीद भारी नुस्खे जो हैं वो उनका शाया किया, जो कि एक आम आदमी के बस की बात नहीं थी, उसको बनाना जो है वो आम आदमी नहीं बना सकता था। तो उसमें मुझे काफी जो है रिसर्च करनी पड़ी, देखना पड़ा कि व्यूअर्स की डिमांड क्या है, तो फिर उसको आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ मैंने बेहतर से बेहतर बनाया। अब तो माशाल्लाह एक दो चीजों से तैयार नुस्खे जो हैं वो तमाम व्यूअर्स के लिए पेश किए जा रहे हैं, ताकि वो उन जाली हकीमों से बच जाएं जो पैसे बटोर कर आपको हजारों रुपए लेकर और नुस्खा वो देते हैं जो सिर्फ 50 रुपए का नुस्खा होता है और आपसे हजारों रुपए वो ले लेते हैं। तो ये हकीकत पर बात मबनी है, ये मैं आपसे झूठ नहीं कह रहा। जितने भी अफराद इस वीडियो को सुन रहे हैं, अगर किसी को ऐसा हुआ है तो वो आपको कमेंट करके बताएगा कि मेरे साथ मैंने हकीम को इतने पैसे दिए और उसने मुझे नुस्खा दिया लेकिन कुछ भी फर्क नहीं पड़ा। तो उस नुस्खा में मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं कि वो नुस्खा हद मार रहे हैं ना, अगर महंगे से महंगा भी हो तो वो ज्यादा नहीं तो वो 500 रुपए का नुस्खा होगा, हद मारे। तो वो उसने आपसे पैसे कितने ले लिए, उसने आपसे इलाज के पैसे भी लिए, तशखीस के पैसे भी लिए, फिर उसने आपको जो दवा दी, जो तिला दिया, उसके पैसे भी लिए। तो वो तकरीबन कुल मिला के आपका बिल जो है उसने 5-6 हजार रुपए बना देना होता है। 3,000 रुपए 4,000 रुपए तो ये पक्का बनाते हैं। तो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए, इस चीज को दफा करने के लिए, आप लोगों को बचाने के लिए आज मैं इस नुस्खा में पेश करने जा रहा हूँ। जुमला जितने भी मैंने अमराज बताए उन सबका इलाज बफज़ल ताला इस नुस्खा में मौजूद है। तो नाज़रीन, इस नुस्खा में जो चीजें इस्तेमाल हुई है वो सबसे पहली जो चीज है उसका मैं जिक्र आपको करता चलूँ, साथ साथ में बताऊंगा भी आपको। अकरकराहा, जावत्री, मैं कोशिश करूंगा कि इनकी जो तस्वीर हैं वो मौसूल हो जाएं, तो मैं आपको तस्वीरें भी शाया कर दूंगा अज्जा की। अकरकराहा, जावत्री, पीपल, ये तीनों चीजें आपने हर एक 7 माशा के बदले में ले लेनी है। परफ्यूम 9 माशा के बदन में, रोगन, नरगस 4 तोला के बदन में, ये चीजें आपने ले ली। जब ये चीजें ले ली
اب ان کی تیاری کس طریقے سے کرنی ہے، آپ نے جملہ تمام یہ جو ادویات ہیں یہ بتا رہا ہوں، آپ ان کو باریک پیس لیں. اکرکرا، جاوتری، پیپل، ان چیزوں کو آپ نے باریک پیس کر پرفیون روغن چنبیلی میں حل کریں. روغن چنبیلی میں جب حل ہو جائے، حل کر کے ادویات اس میں ڈال دیں، یعنی روغن نرگس میں پرفیون کو حل کر کے آپ تمام ادویات جو باریک پیسی گئی ہیں اس کو اس میں ڈال کر اچھی طرح ملا کر مکس کر کے اپنے پاس محفوظ کر لیں. جب یہ چیزیں ڈل گئی، محفوظ ہو گیا، میں تیاری پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں. اگرکرا، جاوتری، پیپل، ان تینوں چیزوں کو آپ نے باریک پیس لینا. چاہیں تو آپ الیکٹرک گرائنڈر بھی استعمال کر سکتے ہیں، اگر نہیں تو ہاتھ کے کھرل سے آپ ان کو اچھی طریقے سے کوٹ کر باریک پیس کر، اس کے بعد جب یہ پیس لیں آپ ان کو سائڈ پہ رکھ دیں. پرفیوم کو روغن نرگس میں حل کر کے ان ادویات کو یعنی اکرکرا، جاوتری، پیپل کو ان میں ڈال کر اپنے پاس محفوظ کر لیں. جب محفوظ ہو گیا، اب اس کو استعمال آپ نے کس طریقے سے کرنا ہے، تو روزانہ رات کے وقت یا دن کے وقت جب آپ کے پاس فری ٹائم موجود ہو، آپ اس وقت میں نفس کو نیم گرم پانی سے اچھی طریقے سے دھو لیں. 5-10 منٹ لگائیں، خود دھوئیں، اس کے اوپر ہلکی ہلکی کپڑے کی رگڑ دیں. یہ طریقہ ہے جو ادویات کا استعمال ہے، جو تیل کا استعمال ہے، اس سے پہلے کسی ویڈیو نسخہ میں آپ کو نہیں بتایا گیا، کسی حکیم نے نہیں بتایا. ابھی بھی بیٹھے میں یوٹیوب پہ دیکھ لیں آپ، بہت سارے حکیم آئے ہوئے ہیں، کوئی بندہ آپ کو یہ چیز نہیں بتائے گا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. کپڑا لگا لیا، ہلکی ہلکی رگڑ دیں تاکہ نفس کی جلد میں سرخی آ جائے، اس میں خون کا دورانیہ بہتر ہو جائے. اس کے بعد آپ یہ تیل جو ہے نفس کی پشت پر ملیں. ملنے کے بعد آپ اسے چھوڑ دیں. صبح جب آپ اٹھیں گے، آپ نے دوبارہ نیم گرم پانی سے دھونا ہے. دھونے کے بعد آپ مشغول کار ہو جائیں، جو آپ کے معاملات زندگی ہیں آپ اس میں مشغول ہو جائیں. مشغول ہونے کے بعد دوبارہ دن میں آپ ٹھنڈا پانی استعمال کر سکتے ہیں، اس میں ممانعت نہیں کرتا، لیکن جب آپ صبح اٹھیں گے تو آپ کو یہ استعمال نیم گرم کا کرنا پڑے گا. تو ناظرین، یہ تھا نسخہ، یہ تھی ویڈیو آج کی. امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی، کیونکہ اتنا ہیوی، اتنا مہنگا نسخہ نہیں ہے، سستا ہے، ہر عام آدمی بھی اس کو خرید سکتا ہے. لیکن اس میں جو جملہ میں نے امراض بتائے آپ کو، سب سے پہلے ڈھیلا پن، سختی نہ ہونا، جھکاؤ، جڑ کا پتلا ہو جانا، نفس کا کسی ایک طرف مڑ جانا، یعنی ہوتا ہے مشتنی جو افراد کرتے ہیں اکثر ان کا نفس جو ہے اس میں ٹیڑھا پن آ جاتا ہے. پھر انتشار کی کمی، نفس مکمل انتشار نہیں پکڑتا، تھوڑی دیر کے لیے اس میں سختی آتی ہے، کھڑا ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد جیسے ہی دخول کا وقت آتا ہے تو وہ گر جاتا ہے. تو یہ چیزیں سب ختم ہو جائیں گی بفضل تعالیٰ. تمام امراض کا علاج اس ایک نسخہ میں موجود ہے، جو کہ آپ کو باہر مارکیٹ میں کم و بیش، میں نے اس کی قیمت آپ کو بتائی، 6 سے 7 ہزار روپے میں آپ کو حکیم جو ہے وہ تیار کر کے دے گا اور آپ سے پیسے بٹور لے گا. جو جعلی حکیم بیٹھے جو اوریجنل ہیں وہ ان سے آپ بے شک یہ نسخہ لے جائیں، آپ پتہ کر لیں. اگر نسخہ میں کوئی مسئلہ ہوا، اگر نسخہ جعلی ہوا، تو آپ میرے جو کمنٹ آپ کے پاس موجود ہے، کمنٹ باکس آپ جتنی چاہیں گالیاں مجھے لکھ سکتے ہیں، میں ان کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں. ناظرین، ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر، لائک ضرور کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. آپ کا اپنا چینل ہے، آپ اس پہ کلک کریں، سبسکرائب ہو جائے گا تاکہ آنے والی جتنی بھی ویڈیو نسخہ جاتے ہیں وہ آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. اس کے ساتھ ناظرین مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.